बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। आप जानते हैं कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के धरने की वजह से पैमरा ने एक नोटिफिकेशन जारी किया और पैमरा ने ये कहा कि जो मीडिया के लोग या टीवी चैनल्स कवरेज देंगे तहरीक लबैक की तो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। और क्योंकि वो कलदम जमात है और उन्होंने उस कानून का हवाला भी दिया 2015 का जो दहशतगर्दी का कानून है, जिसके तहत जो कलदम डिक्लेयर कर दी जाए उसकी कवरेज नहीं हो सकती। ये एक पैमरा की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया। उसके बाद बोल न्यूज़ को बंद किया गया। बोल न्यूज़ को क्यों बंद किया है, उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि जब फवाद चौधरी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और फवाद चौधरी ने यह कहा कि तहरीक लबैक के धरने के हवाले से और मुख्तलिफ तहरीक लबैक पर इल्ज़ामात लगाते हुए ये कहा कि उनका जो सोशल मीडिया नेटवर्क है उसको भारत से चलाया जाता है, उसमें अमेरिका से व्हाट्सअप आते हैं, ईमेल्स आती हैं, बरतानिया से, मुख्तलिफ ममालिक का उन्होंने नाम लिया और कहा कि हमारे पास सबूत मौजूद हैं जिनकी बुनियाद पर हम ये कह रहे हैं और ये सबूत बहुत जल्द कौम के सामने रखेंगे कि कैसे ये सारा कुछ भारत से, हांगकांग से, बरतानिया से, अमेरिका से चलाया जाता है और वहाँ बैठे लोग इन सारे मामलात को चला रहे हैं। दूसरी तरफ आप ये भी देखते हैं कि 40 से 50 लोग इस वक्त तक गिरफ़्तार हो चुके हैं जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट थे, तहरीक लबैक के, जो सोशल मीडिया पर ट्रेंड चलाते थे और मुख्तलिफ वीडियोज़ और तस्वीर वायरल करते थे उस मार्च की, जिसकी बुनियाद पर वो हुकूमत पर तनकीद भी करते थे। फवाद चौधरी ने एक बात की थी और वो बड़ी सख्त बात थी और वो यूट्यूब पर वीडियोस बनाने वालों के ख़िलाफ़ थी और वो उसमें कहा था कि कुछ मीडिया के भी लोग हैं और हम आज ही उनको ये समझा रहे हैं कि वो बाज आ जाएं, नहीं तो अगर रियासत का डंडा चल गया तो फिर किसी का कुछ नहीं बचेगा। वो किसकी तरफ इशारा था? वो इशारा था दो लोगों की तरफ। मीडिया के जो सीनियर लोग हैं, जो मीडिया पर मीडिया से जिनका तारुफ़ी मीडिया है, यूट्यूब बतौर यूट्यूबर उनका नहीं है तारुफ़, मीडिया एंकर्स थे उसमें समी इब्राहिम और मुबशर लुकमान, ये दो लोग स्पेशली, और बाकी फिर जो मरीम नवाज़ के ख़ास लोग हैं वो भी सोशल मीडिया पर और यूट्यूब पर बैठकर तहरीक लबैक के हक़ में वीडियोस बना रहे हैं। अब बेसिकली हमारा काम किसी के हक़ में बात करना नहीं होता, हमारा काम असल में जो ओरिजिनल न्यूज़ है या तो कोई लीगल पॉइंट है जैसे हम अपना तज्ज़िया देते हैं, या जो सूरत अहवाल होती है वो बताना। जो चीज़ें तहरीक लबैक के हवाले से, क्योंकि देखें कौम हमेशा, हमारी ज़िम्मेदारी है रियासत के साथ। आर्टिकल 5 ये कहता है कि रियासत के साथ वफ़ादारी का हमने हलफ लिया है और हमने उस हलफ पर पूरा उतरना है। जहाँ रियासत खड़ी होगी वहाँ हर पाकिस्तानी को खड़ा होना चाहिए। दूसरी तरफ जो फवाद चौधरी का ये कहना है और हुकूमती ज़राए ये कहते हैं कि मुबशर लुकमान और जो समी इब्राहिम हैं ये जानबूझकर तहरीक लबैक का जो बयानिया है उसको प्रमोट कर रहे हैं और ये जलती पर तेल का काम कर रहे हैं और ये उस हवा मज़ीद हवा दे रहे हैं अपनी वीडियोस के ज़रिए। और ये कभी कहते हैं कि अभी मार्च वालों ने वो कर दिया, फिर कहते हैं कि मार्च वालों ने ये कर दिया, अभी मार्च वाले ये कर देंगे, हुकूमत के लिए मुश्किलात बन गई हैं, हुकूमत को अब घर जाना होगा और हमला होगा और फ़लाँ चीज़ें। इस पर फवाद चौधरी ने कहा था, जो वो मीडिया एंकर्स हैं जो यूट्यूब पर वीडियोस बनाते हैं और इसके अलावा भी जो वीडियोस वगैरह कर रहे हैं, जो तहरीक लबैक का बयानिया रख रहे हैं, बेसिकली वो एक हाइप क्रिएट कर रहे हैं। और हाइप ये है कि अब तहरीक लबैक भी पीछे हटने को तैयार ना हो और रियासत भी पीछे हटने को तैयार ना हो। हालांकि ये ऐसा वाक़या है, हर चीज़ पर आप हाइप क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन जहाँ किसी की जान को ख़तरा हो वहाँ पर सोचना होता है कि क्या मेरी किसी बात की वजह से किसी की जान को ख़तरा तो नहीं है। अब दू बदू लड़ाई हो रही है। पुलिस वाले कहते हैं कि टीएलपी के लोगों के पास कलाशनकोफ हैं और वो डायरेक्ट गोलियां चला रहे हैं और उसका सबूत ये है कि कई पुलिस वालों की डेथ हो चुकी है, सैकड़ों ज़ख्मी हैं। अब ये कहते हैं कि हमारे ऊपर भी डायरेक्ट गोलियां चलाई गई हैं, शेलिंग की गई है, ये भी अपनी, क्योंकि वो सारी दुनिया देख रही है कि ऐसा हो रहा है। अब इसमें जो सोशल मीडिया के ज़रिए वहाँ पर मामलात को ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ हुकूमत ने
بڑے پیمانے پر کارروائی شروع کر دی ہے۔ سمیع ابراہیم کیونکہ بول ٹی وی کے ڈائریکٹر نیوز بھی ہیں بول نیوز کے، اور وہ اپنے ٹی وی چینل پر بول نیوز ہی زیادہ کوریج دے رہا تھا، اور بول نیوز پر ہی جو بیانیہ تھا تحریک لبیک کا وہ سمیع ابراہیم کے ذریعے بتایا جا رہا تھا۔ پھر مبشر لقمان کو بھی اس چینل پہ بٹھایا جاتا ہے، اور باقی جو اینکرز ہیں اس طرح کے جو خاص ذہنیت رکھنے والے وہ بھی سارے کے سارے اس پر بٹھائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے حکومت نے پیمرا نے کارروائی کی ہے بول نیوز کے خلاف اور بول نیوز پر پابندی لگا دی ہے۔ بول نیوز کا یہ کہنا ہے اور سمیع ابراہیم کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہمارا گلا گھونٹنے کے مترادف ہے، ہمارا گلا دبایا جا رہا ہے۔ ہم صحافت کرتے ہیں، ہم حق اور سچ کی بات قوم کو بتاتے ہیں، ہم وہ بتاتے ہیں جو ایکچول ہمیں نظر آتا ہے، لیکن بول ٹی وی کی نشریات بند کر کے پیمرا کو استعمال کرتے ہوئے حکومت بول ٹی وی کو جو انتقام کا نشانہ بنا رہی ہے یہ بند ہونا چاہیے۔ اور اس پر پھر آپ جانتے ہیں کہ اسلام آباد بار کونسل نے بھی آج ایک مذمتی قرارداد پاس کی ہے، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے بھی پاس کی ہے، اس کے علاوہ جو پریس کلب ہے لاہور کا، مختلف صحافتی تنظیمیں اس معاملے پر آگے بڑھی ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ حکومت کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا اور بول نیوز کا جو لائسنس ہے اس کو معطل نہیں کرنا چاہیے۔ حکومت کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ جو جس طریقے کا کنٹینٹ پیش کیا جا رہا ہے بول نیوز پر وہ اس قابل نہیں ہے کہ جب ریاست کسی کو کالعدم قرار دے دے تو اس کو پاکستان میں بیٹھا کوئی ٹی وی چینل کیسے ڈیفینڈ کر سکتا ہے یا کیسے ان کو پروموٹ کر سکتا ہے۔ اس کا جواب حکومت نے مانگا ہے بول نیوز سے، اور بول نیوز سے یہ کہا ہے کہ جس کو کالعدم قرار دیا گیا ہے آپ اس کے حق میں ویڈیوز بنا رہے ہیں یا آپ ان کے حق میں پروگرام کر رہے ہیں جس کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ دوسری جانب سیاسی اور سماجی اور صحافتی شخصیات نے بول نیوز پر پابندی کے حوالے سے سخت رویہ اپنایا ہے۔ پاکستان میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی پیمرا کی جانب سے بول ٹی وی کی بندش کے اقدام کو لاہور پریس کلب کے لوگوں نے چیلنج کیا ہے، انہوں نے مذمت کی ہے۔ لاہور پریس کلب کے صدر ارشد انصاری، سینئر نائب صدر جاوید فاروقی، نائب صدر سلمان قریشی، سیکرٹری زاہد چودھری اور باقی لوگ سارے کے سارے اس میں تھے۔ پاک سرزمین پارٹی کے جو چیئرمین ہیں مصطفیٰ کمال، انہوں نے بھی جو بول نیوز کی نشریات کی بندش ہے اس پر مذمت کی ہے، ساتھ اس کے سراج الحق نے بھی اس پر مذمت کی ہے۔ باقی جو مختلف سیاسی سماجی شخصیات ہیں، وکلا لیڈرشپ ہے، انہوں نے بھی مذمت کی ہے۔ اب صرف معاملہ یہ ہے کہ پیمرا کو بھی ساری چیزیں دیکھنی ہوں گی۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی درخواست دائر کی گئی ہے، اس سے بھی پیمرا سے ریکارڈ طلب کیا گیا اور جواب طلب کیا گیا کہ پیمرا کیسے روک سکتا ہے کارروائی کے۔ اب حکومت نے کیا کیا ہے، حکومت نے ان کو کالعدم قرار تو دیا ہے لیکن جو پروسیس ہے وہ ابھی مکمل نہیں ہوا۔ اگر تو کالعدم قرار دینا ہے تو اس کا پروسیس مکمل کرنا ہوگا۔ جو الیکشن کمیشن نے اعتراض اٹھایا ہے کہ جب تک اگر کالعدم قرار دیتے ہیں تو ریفرنس سپریم کورٹ کو بھیجا جائے گا، اگر سپریم کورٹ اس کے اوپر اپنا فیصلہ دے دیتی ہے تو پھر ہم ان کے سارے ممبران ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے جو ٹی ایل پی کی ٹکٹ پر الیکشن جیتا تھا۔ اب جب کالعدم ہونے کا کوئی نوٹیفیکیشن یا ان پر جو پابندی ہے وہ بھی نہ ہو اور اس کے بعد میڈیا چینلز کو کہا جائے کہ وہ ان کے خلاف ان کے حق میں پروگرام نہ کریں یا وہ ان کا معاملہ ڈسکس نہ کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ یا تو حکومت کلیئر کرے اور پھر اس کے بعد وہ اعتراض کرے، اور اگر کلیئر نہیں کرنا اور اس معاملے کو ایسے ہی رکھنا ہے تو پھر اتنا سخت جو کارروائی ہے وہ بھی نہیں ہونی چاہیے، اور اس پر پھر آپ نے دیکھا ہے کہ جو مختلف صحافتی حلقے ہیں، سماجی حلقے ہیں، وہ اعتراض اٹھا رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ پیمرا بول نیوز کا لائسنس اور ان کی نشریات بحال کرتا ہے نہیں کرتا، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔